प्लॉट के मालिक बन जाते हैं। तो हमें भी ये फैसला करना होगा। अब माशाअल्लाह आपकी आबादी 40-50 हजार की हो गई है। शुएब इब्राहिम भाई, ताहिर कुरैशी भाई और मैं भी इंशाअल्लाह ताला अगर आइंदा चंद माह के अंदर आपका ये 10% का मसला हल ना हुआ तो फिर हम ये थालियां यहाँ पर नहीं बजाएंगे, हम मजीद सेक्टर में जाकर जब तक हम उस कब्जा माफिया के राज को खत्म नहीं करेंगे
آپ کے بہت سارے لوگوں نے اگر وہ چاہیں تو NDA میں اور NDA میں دونوں جگہ پر آپ کو ہاؤسنگ اسکیموں کے لیے پلاٹ مل سکتے تھے اور آپ کو وہاں پر بہت ساری سوسائٹیوں کی تعمیر کا کام بھی دیا جا سکتا تھا. یہاں تک کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں, جو سمندر پار پاکستانی ہیں, وہ بھی یہاں آ کر مکان بنانا چاہتے ہیں. آپ کے مزدوروں کو, مہمانوں کو, آپ کے آرکیٹیکٹ اور انجینئروں کو اگر استعمال کیا جاتا تو اس شہر کو ہم دنیا کے بہترین اور ترقی یافتہ شہروں میں شامل کر سکتے ہیں. ہے, دہشت گردی ہے, اور دوسری جانب علیحدگی پسند
सोचना है। आज पाकिस्तान के हालात बहुत नाजुक है, हुक्मरानों को सोचना होगा, बड़े बड़े जागीरदारों को सोचना होगा, बड़े सरमायादारों को सोचना होगा। आम पाकिस्तानियों को, मिडिल क्लास मुतवस्सित तबके के पाकिस्तानियों को आगे लाना होगा, दुरुस्त या गलत, वरना हर शाख पे उल्लू बैठा है, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या हो